शुक्रिया बाबा ईद बाबा अमीर साहब और मौजूद अल्हम्दुलिल्लाह ये त्यौहार है सलाम का सुन्नत है जिसको पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग पूरे पाकिस्तान में अदा कर रहे हैं। इस वक्त जो है हमारे डिस्ट्रिक्ट कोटा में जितने भी गुरबा है और जिस जिस इलाके में हैं उन तक जो है ना पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग के ज़िम्मेदारान ने गोश्त पहुँचाया है। आज दूसरा दिन है और दूसरे दिन भी ये देख रहे हैं आप लोग आए हैं और मसाकिन उनको पहुँचाया। बहुत बहुत शुक्रिया साहब और हमारे साथ सरपंच साहब भी मौजूद है। कितने मुस्लिमों को गरीबों को पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग से कितने फ़ायदा के लोगों को हमारी जमात पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग में कई सालों से ये मिशन चला रहे हैं और गोश्त हम लोगों के तंजीम की जानिब से मिलता है। इंशाअल्लाह ताला आइंदा के लिए भी हम लोग चलाते रहेंगे और हम लोग सारे खुश हैं जिनको अल्लाह के हुक्म से ये कुर्बानी बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। हमारे साथ मौजूद है नदीम रक्षानी साहब कुर्बानी के हवाले से अपना ख्याल पैदा करो। सर जी हमारी जो जमात हमारे ऐसे उनको इंशाअल्लाह यहाँ से जो भी हमारे मरकज़ में हम इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे ये गोश्त भी इंशाअल्लाह सबसे पहले तो मैं यादा करता हूँ और आज यहाँ पे ये कुर्बानी के जानवर काटे जा रहे हैं गरीब आवाम के लिए और मुस्तहिक लोगों के लिए। तो जमात की तरफ से ये प्रोग्राम जारी है और इंशाअल्लाह ताला क़यामत मर्द तक ये प्रोग्राम जमात की तरफ से जारी रहेगा। और इस हवाले से कोटा शहर के जो गरीब मुस्तहिक लोग हैं ये गोश्त ये इमदाद उन तक पहुँचाया जा रहा है। तो इस हवाले से बहैसियत नायब सदर पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग में जमात का और जमात के कायदीन का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि ये बहुत बेहतरीन और बहुत प्रोग्राम बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं तो शुक्रिया अदा करता हूँ चैनल पर। यकीनन मैं ताल्लुक़ पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग से और जो इस लीग में 2000 मुस्लिम लोगों को ये गोश्त मिला है। इंशाल्लाह आगे भी सिलसिला जारी है। मैं अपनी पार्टी के तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस पसमानदा इलाके बलूचिस्तान में जितने भी गरीब लोगों को ये गोश्त दे रहे हैं। तो इंशाल्लाह हमारी कोशिश रहेगी कि हम गरीब आवाम को मदद करें और जो भी बाकी रहे कि खास तौर पर हुस्नाबाद में तो इंशाल्लाह कल से हुस्नाबाद में जितना भी करें उसका भी गोश्त मिलेगा। बहुत शुक्रिया रहमत साहब। हमारे साथ पाकिस्तानी कौम का एक नुमाइंदा है सलाम साहब। पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग का जो कारकर्दगी है ईद के हवाले से प्रोग्राम चल रहा है इसके हवाले से माशाअल्लाह ज़बरदस्त प्रोग्राम चल रहा है। जैसे कि हम देख रहे हैं कि मुस्तहिक लोगों को ईद की कुर्बानियों में शामिल करना पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग का शुरू ही दिन से
یہ ویژن رہا ہے کہ انسانیت کی خدمت جو ہے کرنا ہے، تو اس پہ میں انتہائی مشکور ہوں۔ پارٹی پہلے دن سے جو ہے الحمدللہ مسکین اور مستحکم خصوصی جو ہمارے پسماندہ صوبہ بلوچستان ہے، ان کے لوگوں کو اور ان غریبوں کو ان خوشیوں میں عید کی خوشیوں میں شامل کر رہے ہیں، اس پہ ہم تہہ دل سے قدرین کا شکر گزار ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ یہ تھا ہمارے ساتھ صدام نوتالی صاحب موجود، اور بھی قبائلی نمائندوں نے الحمدللہ بہت ایک اچھے انداز سے گفتگو کی۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ابھی پیچھے اور بھی جانور ہیں، آپ آ جائیے کیمرے لے کے انشاءاللہ عید کا تیسرا دن ہوگا، یہ بھی انشاءاللہ ذبح ہوں گے، اور بہت سے مستحق نادار اور غریبوں کو انشاءاللہ اچھے مقدار میں ان کو جو ہے عید کے لیے گوشت ملے گا، تاکہ کسی غریب کا چولہا بھی جلے اور اس کا خوشی بھی مل جائے عید کے ساتھ ساتھ۔ بہت سے لوگوں کا جو عید قربانی کا پروجیکٹ ہے وہ ہونے جا رہا ہے، انشاءاللہ جب تقسیم ہوگا اس کا بھی ویڈیو بنا کے انشاءاللہ آپ لوگوں کو سینڈ کرے گا۔ تو انشاءاللہ ہم شکریہ ادا کرتے ہیں مرکزی مسلم لیگ ہے جو جناب حافظ محمد ادریس صاحب اور امیر شمالی بلوچستان محترم جناب ثاقب صاحب اور بابا المغل صاحب اور بھی قبائلی نمائندے ہیں ہمارے موجود ہیں۔ الحمدللہ سب کا جو محنت ہے اس جو انسانی حقوق کے والے کے اوپر کام کر رہے ہیں، تو الحمدللہ ایک خوشی کا لہر ہوتا ہے جس میں انسانی حقوق کا اور کام کرنا، کارکردگی دکھانا ایک بہت بہتر کام ہوتا ہے، اور الحمدللہ ہم آپ لوگوں کو دکھاتے جائیں گے انشاءاللہ۔ تو محنت جاری ہے ابھی تک انشاءاللہ، انشاءاللہ ابھی یہ بھی ایک خوبصورت گائے ذبح ہوا ہے، تو یہ بھائی بھی انشاءاللہ بہت محنت سے کام کر رہے ہیں، بہت پیار سے انشاءاللہ اس کا جو نیت ہے ثواب کا، تو اللہ تعالیٰ اس کو مقبول فرمائے انشاءاللہ، عید بھی اس کے لیے قبول ہو جائے انشاءاللہ۔ بھائی جان آپ کتنے وقت سے کام کر رہے ہیں یہاں پہ؟ 3 دن سے۔ آپ کتنے ٹائم سے کام کر رہے ہیں؟ 3 دن سے الحمدللہ یہ بھائی کام کر رہے ہیں انشاءاللہ۔ کل بھی انشاءاللہ ہوگا، اگر ہوا کل بھی ہوگا۔ بہترین بہترین ماشاءاللہ۔ بھائی جان آپ کا نام کیا ہے؟ محمد خبیب بھائی ادھر کتنے دن سے کام کر رہے ہیں عید سے پہلے؟ ابھی تک کام کر رہے ہیں ماشاءاللہ۔ جی جی ماشاءاللہ، عید کے پہلے دن سے یہ بھی کام کر رہے ہیں، خاص کر ثواب کی نیت، اللہ کی رضا کی نیت سے کام کر رہے ہیں الحمدللہ، تاکہ بہت سے مستحق اور نادار لوگوں کو عیدی مل جائے۔ بھائی کتنے عیدی آج تک ذبح ہوا ہے عید کا جو دوسرا دن چل رہا ہے؟ عید کے 6 صبح ہم لوگوں نے کیے، تو 4 ابھی کیے، 10 مطلب ہے تو، اور 5 جو ہم لوگوں نے کل کیے، ٹوٹل ہم لوگوں نے 15 بیل اور تقریباً 3 بکرے کیے۔ اچھا ماشاءاللہ، 3 بکرے ہوئے ہیں، 15 گائے ہوئے ہیں انشاءاللہ، اور کل کتنا ہوگا؟ کل کے حوالے سے کچھ ہے؟ انشاءاللہ تقریباً انشاءاللہ کہہ رہے ہیں کہ 10 دانے اور ہوں گے انشاءاللہ۔ تو ماشاءاللہ کل کے حوالے سے 10 گائے اور ذبح ہونے کا امکان ہے انشاءاللہ عید کا جو تیسرا دن ہے، تو انشاءاللہ امید ہوگا انشاءاللہ کہ ضلع کوئٹہ میں مرکزی مسلم لیگ کی جانب سے انشاءاللہ بہت سے لوگوں کو انشاءاللہ گوشت ملے گا، اور سب انشاءاللہ اپنا عید خوشی سے منائیں گے۔ تو ناظرین ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا۔ میرا جو چینل ہے اس کا نام نور بلوچ ولاگز کے نام سے بنایا ہوا ہے، تاکہ عوامی خدمت یا کوئی بھی کارکردگی ہو، کوئی بھی انسانی حقوق کے حوالے سے ہو، عوام کی خدمت کے حوالے سے ہم آپ لوگوں کو انشاءاللہ ایکٹیویٹی دکھاتے جائیں گے۔ ایک جو چینل ہے خاص کر اس لیے بنایا ہے تاکہ کوئی اچھا کام ہو جائے تو ہم اس میں شیئر کریں۔ الحمدللہ جہاں بھی کارکردگی اچھا ہوتا ہے انشاءاللہ، ایک تو صرف پاکستان مرکزی مسلم لیگ نہیں بلکہ نا جدھر بھی جو بھی کارکردگی اچھا ہو جائے، انسانی حقوق کے حوالے سے ہو جائے، انشاءاللہ ہم لوگ شیئر کرتے جائیں گے انشاءاللہ۔ تو ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا، چینل کو سبسکرائب کرتے جائیے گا، تو انشاءاللہ ہم آپ کو دکھا دیں گے انشاءاللہ کہ کتنے بندوں کو گوشت ملے گا اور کتنے بندوں کا عید انشاءاللہ خوشی سے گزرے گا۔ ماشاءاللہ یہ بچوں کو دیکھو، اوئے ہوئے سارے بچے بھی آئے گوشت لینے کے لیے، اور ہمارے پاس انشاءاللہ بابا امین صاحب بھی موجود ہے، اس کو اچھے طریقے سے پتہ ہے۔ بابا امین صاحب کتنے بندوں کو گوشت ملا آج تک؟ آج ماشاءاللہ 15 جانور ذبح ہوئے اور مختلف علاقوں میں دیے گئے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اور سابقہ روایات کے مطابق اس کے بعد جو نقد جانور دیے گئے ہیں تو بد گوادر اور پنجور اور قریبی علاقوں
मामूली जानवर दिए थे। माशाल्लाह भाइयों का और भी प्रोजेक्ट है तुरबत ग्वादर और भी इलाकों में इंशाल्लाह अल्लाह ताला कबूल मकबूल फरमाए। भाई का ख्वाहिश है भी कुछ बात करना चाहते हैं? जाया करो, मैं आखिर में टाफियाँ भी बांटता हूँ। माशाल्लाह टाफियों के बावजूद पैसे भी बांटना शुरू करो ना, ईद है भाई। अच्छा नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है रहमत लाला साहब जो कि अपने पश्तो ज़ुबान में कुछ बोलना चाहता है। तो इंशाल्लाह रहमत साहब आपका क्या ख्याल है, अभी क्या करना चाहिए कल के हवाले से, आज के हवाले से? مرکزی مسلم لیگ پارٹی کی طرف سے تقریباً 2000 کورو تس کم مستی کو کورونو هغه ته گوشت ملاو سو غوښه ملاو سو د خپل پارټي قائدین ټول شکریا ادا کوم. مرګورو یقینا هم دا د غریب عوام لپاره یو سکم پیکیج راغلی دی. ان شاء الله موږ د کوشش سبا سے حسناباد حلقه پی بی 41 کې سکم مستی کو کورونو دی هغه یو وکړ په موږ راشن ورو په دې کې زدا پارټي سکم قائدین دی امیر صاحب او بابر بھائی د ګردو شکریا ادا کوم. خاص طور میډیا زموږ نواب استی او مرګورو زموږ مقصد هم دغه دی او د دې پارټي پلیټ فارم سمجھ په دوام خدمت وکړو سکم مستی کو کورونو دی ان شاء الله سبا هغه ته माशाल्लाह ये था रहमत लाला साहब जिसने अपने मोहब्बत का इजहार किया और अमीर साहब का शुक्रिया अदा किया, बाकी तमाम इस पार्टी का भी शुक्रिया अदा किया और इसने पश्तो ज़ुबान में अपने इलाके के बंदों को भी पैगाम दे दिया कि इंशाल्लाह मायूस ना हो जाए, वो अल्लाह ताला रहम करेगा और अल्लाह ताला की मदद हर चीज़ इंशाल्लाह हासिल होगी। हमें उम्मीद करना चाहिए कि अल्लाह ताला इंशाल्लाह मदद करने वाला है और इंशाल्लाह हर गरीब का चूल्हा जलेगा इंशाल्लाह। सबका ईद इंशाल्लाह बिल्कुल सेम होगा, कोई भी मायूस इंशाल्लाह नहीं होगा और ना ही होने देंगे। और रहमत लाला आपका बहुत बहुत शुक्रिया तो आपने हमें टाइम दे दिया। तो मेरे चैनल को नूर बलोच वीडियोज़ को सब्सक्राइब जरूर करना और दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर करना। इंशाल्लाह मैं अपने पेज पर करूँगा। तो हमारे साथ सरमस्तानी कौमी राब्ता तहरीक का चेयरमैन मोहम्मद सरमद साहब भी मौजूद है। मोहम्मद सरमद साहब आप अपने कौम सरमस्तानी को क्या पैगाम देना चाहते हैं? पहले तो मैं अपनी कौम को जहाँ भी है जैसे भी उसको ईद उल अज़हा का मुबारकबाद पेश करता हूँ और उसके बाद जो है ना मैं यही कहता हूँ कि इस वक्त जो है ना हमारे पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग की तरफ से क्वेटा में जहाँ भी हमारे सरमस्तानी कौम आबाद है और रह रहे हैं उनके घर तक कुर्बानी का गोश्त पहुँचा चुके हैं और मज़ीद जो है ना इंतज़ामिया वहाँ पर गोश्त पहुँचा रहे हैं और जिसके लिए हम जो है ना पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग के मशहूर है क्योंकि इनका मंशूरी यही है कि खिदमत की सियासत। आज जो है ना अमली तौर पर खिदमत की सियासत करते हुए हमारे जो है ना गुरबा मसाकीन को जो डिस्ट्रिक्ट क्वेटा में है इनको जो है ना उनके घर में चूल्हा जो है ना पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग को पहुँचा हुआ है। बहुत शुक्रिया। ये था हमारे साथ मोहम्मद सरमद साहब जिसने अपनी मोहब्बत का इजहार किया और मेरे ख्याल से जो कि इंसानी कौम के हवाले से सबसे पहले यही हक बनता है कि कोई इंसान किसी इंसान की मदद करे, वो भी अल्लाह की रज़ा की खातिर बिना कोई मकसद के बिना कोई लालच के। तो मोमिन साहब ने भी यही गुजारिश किया कि भाई मायूस न हो जाए, इंशाल्लाह मदद फरमाएगा। ईद भी अच्छा गुजरा है इंशाल्लाह और भी इंशाल्लाह यही उम्मीद है और ये भी दुआ करें कि फ़लस्तीन और गज़ा में इंशाल्लाह जो हो रहा है जुल्म तो उसके लिए भी दुआ करें कि अल्लाह ताला उनको भी रिहाई नसीब अता फरमाए। और मोमिन साहब का मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ जिसने हमें टाइम दिया और अपने जो कबीले के साथ आया था यहाँ पे विज़िट भी किया था इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो मोमिन साहब चैनल को सब्सक्राइब करना भूलना नहीं और वायरल भी करना है इस वीडियो को।